बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। नई सुबह, नई उम्मीदें और बहुत सारे नए ख्वाबों के साथ जी उठा पाकिस्तान। मैं हूँ आपकी दोस्त और आपकी होस्ट अनामजद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, पहला वीक का दिन है मंडे, सो विश करेंगे आपको कि आपका दिन अच्छा गुजरे और हमेशा की तरह ये दुआ करूँगी कि अल्लाह ताला मुझे और आपको जो है वो आसानियाँ बांटने वाला बनाए। अच्छा, कितना अजीब सा लगता है ना जब आपके इर्द गिर्द ऐसे लोग मौजूद हों जिनके साथ रहना, आई एम सॉरी लेकिन ये लफ्ज़ थोड़ा सख्त है, मजबूरी होता है, क्योंकि हम जवाबदेह होते हैं उनके लिए। अल्लाह ताला को जाके हमने जवाब देना होता है। कुछ ताल्लुक़ इतने करीब के होते हैं, खून के होते हैं कि हम जवाबदेह होते हैं, लेकिन वो आपको मुश्किल में डाल रहे होते हैं, वो आपको परेशानी में डाल रहे होते हैं। वो कैसे? कोई भी एहसास जो किसी भी ताल्लुक़ या किसी भी रिश्ते में रहते हुए जो है वो दूसरों को तकलीफ़ या मुश्किल में ले आए, मुझे लगता है कि वो गलत है और ये बड़ी सच सी बात है। अब ये एहसास क्या है? इस एहसास में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। जिस तरह से कुछ लोग हैं जो शक करते हैं। अब ये जो एक लफ्ज़ है ना, जो बहुत छोटा सा है जिससे हम शक कह रहे हैं, लेकिन इस लफ्ज़ ने लोगों की ज़िंदगियां तबाह कर दी। घर के घर ख़त्म हो गए, जल गए, बर्बाद हो गए, लोग मिट्टी में मिल गए। लेकिन ये जो शक है इसको तसल्ली नहीं मिल सकी। ये एक ऐसी आग है जिसमें सिर्फ आप ये नहीं सोचते कि आप सामने वाले को जला रहे हैं, बल्कि जो शख्स शक कर रहा होता है वो ख़ुद भी उस आग में जल रहा होता है। और चलो ठीक है, आपने दूसरे के लिए तो बुरा सोचा, आप अपने लिए कुछ अच्छा कर लो, कम से कम आपकी ही ज़िंदगी संवर जाए। ऐसा नहीं है। शक करने वाला और वो जिस पर शक कर रहा होता है, ये दोनों शख्स जो हैं वो अपने आप को नुकसान पहुंचा रहे होते हैं। अच्छा, आज जो है ये जो शक है जिसकी वजह से हमने देखा कि बहुत बड़ी बर्बादियां देखने को मिली। आप भी ऐसे लोगों को जानते होंगे या आपने भी ऐसी कोई कहानी ज़रूर सुनी होगी। बट द पॉइंट इज़ कि क्या हम इस इमोशन को, जिसे शक कहते हैं, इसको हम बीमारी कबूल करते हैं? क्योंकि पहले तो हमें कबूल करना पड़ेगा कि मेरे अंदर कोई ऐसा एहसास मौजूद है जिससे दूसरों को प्रॉब्लम है या जिससे दूसरों को तकलीफ़ है। फिर दूसरी चीज़ ये कि अगर हम ये कबूल कर लेते हैं कि मैं बीमार हूँ, तो फिर मैं अपनी बीमारी के इलाज के लिए मुआलिज के पास जाता हूँ। लेकिन जो लोग शक करते हैं, पहली तो बात है कि वो ये मानने को तैयार नहीं होते। वो कहते हैं कि मैं जो कह रहा हूँ वही सही है और जो मैं देख रहा हूँ बस वही दुरुस्त है। अक्सर आंखों देखा भी कहते हैं कि धोखा होता है। बग़ैर तस्दीक के, बग़ैर कुछ सोचे किसी पर इल्ज़ाम लगा देना और ये सोच लेना कि ये शख्स ऐसा ही है, इसको शक कहा जाता है। तो द पॉइंट इज़ कि क्या शक बीमारी है, और अगर ये बीमारी है तो क्या इसका इलाज मुमकिन है ताकि आप भी सुकून से और दूसरे भी जो हैं वो सुकून से ज़िंदगी गुजार सकें। मैंने बहुत सारे केसेस जो हैं जिनको मैं अभी देख भी रही थी जब मुझे इस पर प्रोग्राम करना था कि हम शक पर बात कर सके। तो स्पेशली जो है ये जो मियाँ बीवी के दरमियान का जो ताल्लुक़ है, इसमें ये आवाज़ जो है वो बहुत ज़्यादा उठ कर आती है कि मियाँ अपनी बीवी पर शक करते हैं और बीवी जो है वो अपने मियाँ पर शक करती है। अब अगर दोनों से, वैसे बहुत सारी जगहों पे ऐसा भी है कि दोनों के पास सबूत मौजूद होते हैं कि अगर हम शक कर रहे हैं तो उसकी बेस ये है, लेकिन ज़्यादातर आवाज़ें जहाँ से उठती हैं वहाँ पर कोई सबूत नहीं होता, बट बस एक शक होता है। क्या रिश्ते को निभाने के लिए या जो आप पॉजेसिव हो उस चीज़ को शो करने के लिए शक करना ज़रूरी होता है? इस पर ही आज कुछ बात करेंगे। एंड इस वक्त मेरे साथ जो शख्सियत मौजूद है, जब मैं मियाँ बीवी के रिश्ते की बात करती हूँ और ये बात करती हूँ कि हाँ जी, मर्द को तो हक़ हासिल है कि वो औरत पर शक कर सकता है। सो इस बारे में जानेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जो शायद बेहतर तरीके से इस बारे में बात कर सकेंगी, क्योंकि इनके शेल्टर हाउस में ऐसी ख़वातीन मौजूद हैं जिनके घर ख़त्म हो गए सिर्फ इस शक की बुनियाद पर। आलिया भाभी को वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप आलिया भाभी? अल्लाह का करम है। शक बीमारी है? बीमारी है भी, और कुछ जगहों पे शक बहुत ज़रूरी भी होता है। और अच्छा। शक, हाँ, कुछ जगहों पे बहुत ज़रूरी होता है और शक नहीं करना चाहिए, यकीन करना चाहिए। शक ये नहीं मैं करना ख़वातीन से कहूँगी कि शक में घर को ना तबाह करें, क्योंकि शक ही तो इंसान को यकीन की तरफ ले जाता है ना। हाँ, लेकिन बाज़ लोग शक को यकीन तक बदलने से पहले ही तबाही फैला देते हैं। सही।
تصدیق ضروری ہے؟ تصدیق ضروری ہے. شک اور وہم بہنے ہیں دونوں, اور وہم کا علاج حکیم لقمان کے پاس بھی نہیں تھا. اور شک کا علاج کس کے پاس ہے؟ شک کا علاج بھی کسی کے پاس نہیں ہے. لیکن شک کو میں غلط اس لیے نہیں کہوں گی کہ بہت بڑے بڑے کیسز, اگر میں پولیس کو لیتی ہوں تو کیسز اسٹارٹ کہاں ہوتے ہیں؟ شک کی بنیاد پہ انویسٹیگیشن اسٹارٹ ہوتی ہے نا, جب بھی کیس کوئی آتا ہے, اور پھر اس سے ہی انسان کسی نتیجے پہ پہنچتا ہے. یہ پولیس والے کوئی بہت بڑے بڑے مسئلے حل کر لیا کرتے ہیں. تو شک میں آپ نے صرف اس چیز کو اپنے دل میں رکھنا ہے, اپنے نفس کو کنٹرول میں رکھنا ہے, لوگوں کی باتیں زیادہ نہیں سننی ہے. کیونکہ جب آپ شک کرتے ہیں, اسپیشلی گھر کے حوالے سے جب آپ شک کرتے ہیں, تو آس پاس کے لوگ اندر داخل ہوتے ہیں آپ کے معاملے میں, آپ کو بظاہر بہت محبت سے ملتے ہیں, لیکن دراصل وہ آپ کے مسئلے کو کبھی جان کر کبھی انجانے میں, کہتے ہیں نا نادان دوست بھی جان کر جنجال ہوتا ہے. میں نہیں کہوں گی کہ وہ کوئی بہت برے ہی لوگ ہوتے ہوں گے, ایکسپیرینس کم ہوتا ہے, اپنی کچھ پرسنالٹی ایسی ہوتی ہے کہ وہ آپ کو ایسی باتیں کہہ دیتے ہیں کہ آپ کے شک کی وجہ سے گھر خراب ہوتا ہے. ایک چھوٹا سا ٹیسٹ ہے جس کو میں بہت بلیو کرتی ہوں. وہ کیا؟ وہ ہے ٹرپل ٹی کے نام سے ہے, جس میں اگر کوئی شخص آپ کے پاس آتا ہے اور آ کر آپ سے یہ کہتا ہے کہ بھائی فلانے شخص نے آپ کے لیے کوئی بات کہی ہے یا آپ کے دوست نے, تو آپ اس کو وہیں پہ ہولڈ کروائیں. ہولڈ کروا کے آپ اس سے سب سے پہلے ایک چیز پوچھیں گے, بات یہ ہوگی کہ جو بات تم مجھ تک پہنچا رہے ہو کیا تصدیق ہے کہ وہ بالکل سچ ہے؟ وہ تمہیں یقیناً کہے گا کہ میں نے کسی سے سنا ہے. پھر اس سے پوچھو گے کہ کیا وہ بات جو تم مجھے بتا رہے ہو وہ سن کر مجھے خوشی ہوگی؟ تو وہ کہے گا نہیں ایسا کچھ نہیں ہے. پھر تیسری بات کہ کیا وہ بات میں اگر سن لوں تو اس سے تمہیں, مجھے یا اس شخص کو کسی کو کوئی فائدہ ہوگا؟ تو وہ کہے گا نہیں. تو ٹرپل ٹیسٹ آف ٹروتھ. تو یہ جو ٹرپل ٹیسٹ آف ٹروتھ ہے, آپ اس کو ذہن میں رکھیں, اور کوئی بھی شخص جو آپ کے پاس آئے پہلے 3 چیزیں پوچھ لیجئے گا کہ تمہیں تصدیق ہے کہ چیز سچ ہے, کیا یہ سن کر ہمیں خوشی ہوگی, کیا یہ سن کر ہمیں کوئی فائدہ ہوگا. اگر خوشی بھی نہیں ہے, فائدہ بھی نہیں ہے, اور وہ سنی ہوئی بات ہے, تو اس سے شک کو آپ مضبوط مت کیجئے گا. رائٹ, لیکن اس کو تسلی ملے گی نا, کیونکہ اس کا ہاضمہ کمزور ہے, تو وہ بتائے گا نہیں تو اس کو سکون کیسے ملے گا؟ اور گوسپ سے جو مسئلے مسائل پیدا ہوں گے پھر وہ اس کو بھی بھگتنے کو تیار ہو جائے. صحیح. لیکن اکثر ہم خود غلط ہوتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ سامنے والا کہیں سوال نہ کر لے, اس لیے ہم اس پر ہی شک کر لیتے ہیں, اسی پر آواز اٹھا لیتے ہیں. یہ سوچ کیا ہے؟ یہ تو پھر ہمیں عمران بھائی بتائیں گے نا. تو ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ہے. کیا صبح میں شک و شبہات, بس ہم نے آج مجھے شک ہے عمران بھائی پر. کیا شک ہے یہ آپ کو بریک کے بعد بتاؤں گی. ہمارے ساتھ رہیے جی اٹھا پاکستان. ونس اگین ویلکم بیک. جی اٹھا پاکستان میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور آج ہم بات کر رہے ہیں شک پر, جو تعلق کو خراب کر دیتا ہے, رشتوں کو ختم کر دیتا ہے, اینڈ نہ صرف آپ کی خود اعتمادی بلکہ جن لوگوں کے ساتھ آپ رہ رہے ہوتے ہیں ان کو بھی وہ کمزور کرتا ہے. اگر آپ بھی اس طرح کے کسی تجربے سے گزریں تو ضرور کال کیجیے اور اپنا ایکسپیرینس شیئر کیجیے. عالیہ بھابی ہمارے ساتھ موجود ہیں, عمران بھائی نے ہمیں جوائن کیا. ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. عمران بھائی, شک ہے کیا, اور کیا ہم اس کو بیماری کنسیڈر کر سکتے ہیں؟ اگر ہم شک کا متضاد دیکھیں, شک کا اپوزٹ دیکھیں, تو وہ کیا ہوگا؟ یقین, بھروسہ, اعتماد. یہی ہوگا, اعتماد, بھروسہ, یقین. اگر آپ کو اپنی زندگی کے اوپر, آپ کو اپنے رشتوں کے اوپر, آپ کو اپنے آنے والے کل کے اوپر یقین, بھروسہ اور اعتماد نہیں ہے, تو اس کا مطلب ہے آپ ایک شک کی کیفیت میں مبتلا ہونا شروع ہو گئے. صحیح. شک 100% بیماری ہے. یہ ذہنی بیماری بھی ہے, یہ روحانی بیماری بھی ہے. اوکے. وہ اس لیے ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں سورہ حجرات میں واضح طور پر بتایا کہ اے ایمان والو, زیادہ گمان نہ کیا کرو, بہت سے گمان گناہ ہوتے ہیں. اچھا, اب اس آیت مبارکہ سے ہمیں ایک چیز بڑی واضح طور پہ پتہ, اور پھر آگے بہت چیزیں بتائی کہ چغل خوری نہیں کرو, گناہ ہوتے ہیں. آگے جا کے انہوں نے بہت جو ہے آیت نے بتایا کہ چغل خوری نہیں کرو, بیک بائٹنگ نہیں کرو, غیبت نہیں کرو, نیم کالنگ نہیں کرو. یہ پوری آیت نے بہت بہت خوبصورت آیت ہے کہ جو کہ ہمیں بیہیویئرس کے اوپر سورہ حجرات بتاتی. تو اگر واضح طور کے اوپر کہا اور اے ایمان والو, یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ شک کا ایمان سے ایسا نہیں کہ اگر ایک آدمی کا ایمان بہت ہے تو وہ شک نہیں کرے گا. انہوں نے کہا اے ایمان والو,
بہت سے گمان جو ہے وہ گناہ. جیسے عالیہ بھابی نے شروع میں بات کہی تھی نا, وہ بات صحیح ہے کہ جو گمان ہے نا وہ سروائیول کے لیے بڑا ضروری ہے. مجھے تھوڑا بہت گمان ہونا چاہیے کہ یہ پانی صحیح ہے یا نہیں ہے, گندا تو نہیں ہے. صحیح. اگر میں ہر چیز استعمال کرنا شروع کر دوں گا تو پھر ظاہر ہے میرے لیے سروائیول مشکل ہو جائے گا, مجھے نقصان بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, اب اس کی حد کیا ہوگی, اس کی حد کیا ہے, یہی والی بات ہے نا کہ اس کی حد کیا ہوگی. اگر مجھے یہاں پہ یہ حد ہو گئی کہ یار آپ نے یہ والا پانی پیا تھا اور آپ بیمار ہو گئی تھی تو میں بھی یہ پانی پیوں گا تو میں بھی بیمار ہو جاؤں گا. اگر یہ رائٹ شک ہے. نہیں, میرا پوائنٹ یہ ہے کہ کیا یہ ضروری ہے کہ اس پانی ہی کی وجہ سے آپ بیمار ہوئے ہیں, یا اس سے پہلے جو آپ کچھ کھا پی کے بیٹھی ہوئی تھیں اور اب آپ نے کہا کہ جی اس پانی کی وجہ سے ہو گیا. یعنی اگر میں ہر چیز کے اوپر شک کرنا شروع کروں گا تو میری زندگی آگے بڑھنا بند ہو جائے گی نا, رک جائے گی. تو وہ گمان, بہت سارے گمان, جب میں گمان میں لگا رہوں گا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ میں اپنا وہ جو ایک مدافعتی نظام ہے اس کو بھی میں تباہ و برباد جو ہے وہ کر دوں گا. خاص طور سے یہ جو شک ہے رشتوں کے اندر زہر قاتل ہے. رشتوں کے اندر زہر قاتل ہے نا. روایت بتاتی ہے کہ یہ دیمک کی طرح ہوتا ہے کہ سامنے سے آپ کو نظر تو آتا ہے کہ یہ لکڑی ہے, لیکن ایک دن وہ پوری شیٹروں کے نیچے گر جاتی ہے اور یہ کھا جاتا ہے. اور دوسرا اس میں ایک اور بھی ہے کہ جو شک کرنے والا ہے رائٹ, وہ زیادہ متاثر ہوتا ہے اس کے بجائے جس کے اوپر وہ شک کر رہا ہو. وہ بھی اس آگ میں جل رہا وہ اس آگ کے اندر مستقل جو ہے وہ جل رہا ہوتا ہے. تو وہ ایک ایسا کوئی بھی رویہ جس سے انسان کی اپنی زندگی آگے نہ بڑھ رہی ہو, بہتر نہ ہو, حال کو انجوائے نہ کر رہا ہو, شکرانے کی نعمت کے اوپر توجہ نہ دی جا رہی ہو, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ اس کی زندگی جو ہے نا وہ واقعی ایک بیماری ہی تو ہے. یعنی اس کی زندگی کیا رہ گئی ہے. اور سامنے والا اتنا انکمفرٹیبل ہوتا ہے, اتنا انکمفرٹ. اور جو شک ہے وہ ضروری نہیں ہے کہ صرف بولنے سے ہو, واضح یہ کافی بتا دیتا ہے کہ یہ آپ کو اس کے اوپر کتنا بھروسہ. اچھا رائٹ. اچھا, اس میں ایک اور بھی چیز ہے, ابھی میں آتی ہوں عمران بھائی کی طرف تو میں اس پہ بھی جانوں گی کہ اکثر یہ شک صرف آپ کی ہی شخصیت کے ارد گرد گھومتے ہیں اور وہ پھر آپ خود بھی اپنے آپ کو جو ہے وہ کمفرٹ زون سے نکال کے اور مشکل میں لے آتے ہیں, اور وہ کیسے, اس پر بھی ہم بات کرتے ہیں. لیکن ابھی رشتوں کی بات کی عمران بھائی نے, تو ارے بھابھی وہ دو لوگ جو وہ کہتے ہیں نا کہ جیسے کہتے ہیں دو بول کہہ کے میں تمہیں فارغ کر دوں گا, یہ جو جملہ جو میراث میں ملتا ہے کچھ مردوں کو, سب کو نہیں ملتا, کچھ کو ملتا ہے, اس کو میراث سمجھتے ہیں اپنی. اسی طرح یہ بھی بات یہ کہ عورت شک کرتی ہے تو وہ رہ لیتی ہے یا گزارا کر لیتی ہے, لیکن جب مرد کو عورت پر شک ہوتا ہے تو وہ اس کا بڑا برملا اظہار کرتا ہے. یہ دونوں طرف سے ہو سکتا ہے. تو اس رشتے میں جہاں ہم اسپیسیفک میاں بیوی کی بات کریں, اس میں شک کی حیثیت کیا ہے اور یہ کتنا نقصان پہنچاتا ہے؟ شک عورت مرد پر کرے, مطلب میاں بیوی پہ کرے, بیوی میاں پہ کرے, نقصان اس گھر کو اور اس بچوں کو ہوگا, اور دونوں میاں بیوی کو نقصان ہوگا. مرد کی جو انا ہے نا, اللہ تعالیٰ اس پر رحم کرے, ہم سب پر کرے, ہم عورتوں بھی کرے, اس کی انا اس کو چین سے نا بیٹھنے نہیں دیتی. عورتوں میں بھی تو انا ہوتی ہے. عورتوں کی انا کو زمانے نے کچل دیا ہے. عورتوں کی انا کو زمانے نے یہ کہہ کے, ایک تو یہ جملہ کہا جاتا ہے کہ بھئی تمہارا جوڑی دار ہے, تم اس سے علیحدہ بھی ہو جاؤ گی, پھر کسی کی زیر سایہ آؤ گی نا, تو کیا وہ مرد نہیں ہوگا؟ یہ ایک جملہ ہے جس کی آپ نے بنیاد ابھی رکھی تھی کہ بھئی میں مرد ہوں, اور اس حوالے سے وہ کہے گا کہ یہ بھی میرا حق ہے, یہ بھی میرا حق ہے. لیکن یہ بہت سارے جملے ہیں, یہ ایک الگ ایک پوری ڈسکشن ہے کہ اگر ہم مرد اور عورت کے جملوں پر آئیں کہ کہاں کہاں عورت کو کس طرح سے ذہنی طور پر مفلوج کیا جاتا ہے. عورت اس دنیا میں پیدا ہوئی ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مرد اور عورت دونوں کو تخلیق کیا ہے. وہ شادی کے بندھن میں بنتے ہیں کیونکہ یہ بندھن دونوں کے لیے ضروری ہے. لیکن ہمارے معاشرے میں یہ چیز ایسے رجسٹر کر دی گئی ہے کہ نہیں, عورت کے لیے شادی بہت لازمی ہے. اچھا, تم اتنا تیار ہوئی ہو, چکر کیا ہے؟ یہ شک ہے, یہ تم اس کو دیکھ رہی تھی یا وہ تمہاری طرف ہنس کے دیکھ رہا؟ اب وہ تمہاری طرف ہنس کے دیکھ رہا تھا, اس میں میرا کیا قصور ہے؟ میں نے تھوڑے اس کو بولا تھا کہ وہ مجھے دیکھے, اور اس کے بعد آ کے گھر میں مار پٹائی ہو اور لڑائی جھگڑا ہو تو اس بیچاری معصوم کا کیا قصور؟ قصور اس معصوم کا یہ ہے کہ کئی دفعہ ہم شادی کرتے ہوئے یہ نہیں دیکھتے کہ لڑکی کی عمر کم ہے اور مرد کی عمر بہت زیادہ ہے, تو پھر اس کے ذہن میں یہ آتا ہے کہ میں بڑی عمر کا ہوں, یہ کہیں دیکھ نہ رہی ہو. پھر ہم کئی دفعہ شکل کو بھی نہیں دیکھ ہوتے, مرد بہت
बहुत ही मामूली होता है, औरत बहुत हसीन होती है, क्योंकि जब मर्द के पास हमारे यहाँ पैसा होता है, शादी से रिश्तों पहले में ना- मर्दों को कहाँ देखते, वो तो कहते देखो, हैं पैसा रिश्तों- कमा रहा है बस, अच्छा हाँ, है तो ठीक है। रिश्तों में हर हवाले से बैलेंस होना चाहिए, वरना सही। इनसिक्योरिटीज जन्म लेती है, और सिर्फ मर्द में नहीं, औरत में भी। एक केस औरत के लिए मैं स्पेशली कह दूं कि औरतें अगर शक करती हैं तो शक करके, जैसे मर्द है वो काम पर जाता है, मैं ये नहीं कह रही उसको किसी किस्म की इजाजत नहीं है कि काम की जगह पे जाके फ्लर्ट करे या कोई इस तरह की चीज करे, इजाजत नहीं है। लेकिन लेट सपोज वहां पर अगर कोई चीज डेवलप हो रही है, या वो अगर काम के दौरान कोई ऐसी चीज उसको सुनने में आ रही है, अब वो अपने शक को पैदा कर लेगी। मैंने वो घर भी देखे हैं जिस तरह इन बुनियादों पर टूट गए कि तुम, क्योंकि तुम्हारा उससे चक्कर है, तुम उससे शादी करना चाहते हो, इसलिए मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती, मैंने ये तस्वीर देखी, मैंने ये देखा, सब हो गया। उसके बाद पता चला कि असल घर में डिवोर्स हो गई, और डिवोर्स के 10 साल बाद, 20 साल बाद, 30 साल बाद भी उस मर्द ने उस औरत से शादी नहीं की, क्योंकि उन दोनों का चक्कर नहीं था। ये शक था जिस शक पे इसने अपना घर तबाह कर दिया। और वो जो मैंने कहा ना कि ट्रिपल टी का जो टेस्ट है, ठीक है ना, यानी ट्रिपल टेस्ट ऑफ ट्रुथ, उसको जरूर आप अपने जहन में रखा कीजिए कि जब वर्क प्लेस पे कहीं पे भी आपका शौहर जाता है तो आपके पास खबरें आती हैं, खबरें लाने वाले आपके हमदर्द नहीं होते। तो जो 333 पर नहीं आता, पूरा नहीं उतरता, प्लीज उनसे खबरें वसूल ना कीजिए। और औरत मर्द नहीं, हम यहाँ इंसान की बात करें और उसके शक की बात करें तो हम घरों को ज्यादा बचा सकेंगे। राइट। अच्छा, ये जिस तरह अभी आलिया भाभी ने कहा कि हम अपना खुद सुकून बर्बाद करते हैं और कहीं भरोसा कम होता है, तभी हम किसी तीसरे को कहते हैं कि ये मेरा है लेकिन तुम नज़र रख लेना, ठीक है। तो जहाँ पर तीसरा आ गया वहाँ पर मामला, फिर मसाला भी आता है, फिर खबर भी आती है, फिर कुछ लफ्ज़ भी जुड़ते हैं। तो ये हम कितना स्पॉइल करते हैं, इस पे मैं ज़रूर इमरान भाई को कमेंट लूँगी। कॉलर भी शामिल कर लेती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। वालेकुम सलाम। सना कैसी हैं? याहिया बात कर रहा हूँ। मैं ठीक हूँ, याहिया आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। पहले तो दोनों मौजूद मेहमानों को सलाम हो, और आलिया भाभी की तो हमेशा इस बात की मैं हमेशा तारीफ करता हूँ कि ये हमेशा घर बनाने वाली नसीहतें करती हैं और बातें समझाती हैं, और ये ज़ाहिर है हमारे माशरे के लिए इस्लाही पहलू बहुत ज़रूरी है। मैं कहता हूँ कि शक है ना, मैं सुबह मुस्तक़िल तारड़ को सुन रहा था तो उन्होंने कहा कि जो शक है ना वो आपकी मोहब्बत की रिश्ते में सुराख है। तो अपनी मोहब्बत की रिश्ते में इंसान को सुराख नहीं करना चाहिए। लेकिन क्योंकि मैं जो मेरा डॉक्टर साहब से सवाल है, डॉक्टर साहब बात ये कि कुछ लोग का मिजाजन शक्की हो जाते हैं, यानी कि उनकी शक्की आती है, अगर हाथ भी धो रहे हैं तो उनको यकीन नहीं आता कि मेरा हाथ धो रहे तो 25 दफा हाथ भी धो रहे हो। बिल्कुल। इसी तरह वो किसी के मामले में, जैसे आपने कहा ना, मुझे बहुत अच्छी बात लगती है, मेरे वालिद साहब ये कहते थे कि बेटा गुमान अच्छा रखोगे तो अच्छा होगा, अगर गुमान खराब रखोगे तो खराब ही होगा। तो उन लोगों के बारे में आप क्या कहेंगे? अगर उनकी ट्रीटमेंट है, अगर मेरे सामने कोई ऐसा शख्स है या मेरा दोस्त है, मेरे घर में कोई है जो बार बार शक करता है और बिला वजह शक करता है, तो मैं एक ज़हनी तौर पे या अपने मेरे हाथ में क्या होगा कि मैं उसके साथ किस तरह ट्रीट करूं, उसकी शक की किस तरह हम खत्म कर सकते हैं? राइट, वेरी गुड क्वेश्चन, थैंक यू सो मच याहिया। यही कंक्लूजन भी होगा आज के शो का कि जिस तरह इमरान भाई ने कहा, दिस इज 100% ये बीमारी है और इसका इलाज है। इलाज क्या है इस पर भी हम बात करते हैं, लेकिन इमरान भाई इन्होंने जिस तरह से कहा कि कुछ लोग होते हैं वुज़ू करते हैं, उनको होता है नहीं मैं मतलब मेरा गुस्ल मुकम्मल नहीं हुआ, वुज़ू नहीं हुआ, मैंने लॉक कर दिया, मैं बार बार चेक करूँगा। ये भी शक है ना, आप दूसरे को तो पहुँचा रहे हैं, आप खुद भी बेसुकून हैं। तो और जिस तरह अभी आलिया भाभी ने भी कहा कि ये रिश्तों में भी ऐसा ही होता है कि हम शायद दूसरे को कंट्रोल करने के चक्कर में शक करते हैं। सो ये रिश्तों में जो शक है कि ये मुझसे बेवफाई कर रहा है या ये जो है किसी और के साथ है। देखिए इनसिक्योरिटी होती है ना, चाहे वो मर्द की हो या औरत की हो, जो भी इनसिक्योर होगा उस इनसिक्योरिटी के अंदर एक गैप आएगा। और वो जब आपने एक बड़ी खूबसूरत बात कही है कि वहाँ कोई तीसरा पहलू ज़रूर आएगा। ज़रूरी नहीं है कि जो वहाँ से ही खबरें आए, ऑफिस से बहुत सारी ख़वातीन ये काम भी करती हैं कि पहले कॉल करेंगे कहाँ हो, उसने कहा जी मैं ऑफिस में। अच्छा ठीक है, अब किसी कोलिग को फ़ोन करेंगे, वो कहाँ है, अभी तो चेक किया तुमने ना। और वो क्रॉस वेरिफिकेशन जो है वो अब तो कहते हैं लोकेशन भेजो, वीडियो कॉल करो। कुछ लोगों ने लोकेशन सेव कर लिया। हाँ, वो बस 100 चीज़ें पता, इसका कोई इंतहा नहीं है, इसकी कोई इंतहा। और सिखाते भी हैं भाई, जिन औरतों को आता है वो दूसरी औरतों को सिखाते मैं हैं। आपको हाँ, मैं अपनी बहनों को ना एक बड़ी खूबसूरत बात बताता हूँ। अगर तुम नफ्सियात समझ जाओ, बहैसियत मर्द, बहैसियत हमारी ज़हनी सेहत में बताता हूँ, नफ्सियात समझ जाओ अगर मर्द की, तो आपको ज़्यादा सुकून हो जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि मैं सत्तारुल उयूब हूँ, ए इंसान तुझे भी चाहिए कि तू अपने ऐबों पर पर्दा डाला कर। यानी सत्तारुल उयूब का मतलब है कि मैं तेरे ऐबों पर पर्दा डालता हूँ, ए इंसान तुझे भी चाहिए कि तू अपने ऐबों के ऊपर पर्दा डाला कर, अपने ऐबों को उजागर मत किया कर। तो
اب ہمیں جو ہے وہ علماء کرام کی گائیڈ لائن بڑی کلیئر بتاتی ہے اور میں بڑے وثوق سے, اگر عالم دین ہوتے تو وہ میری بات کی توثیق کرتے, میں انہی کے بہاف پہ یہ بات بتا رہا ہوں کہ اگر خاتون کی کچھ بھی ہوا ہو شادی سے پہلے, ٹھیک ہے, کچھ بھی ہوا ہو, مائنر ہو یا میجر ہو, اور اگر شوہر پوچھتا ہے تو جھوٹ بول دیں, تو جھوٹ بول دیں کہ ایسا کچھ نہیں ہوا, ڈینائی کر دیں, ٹھیک ہے, اچھا ڈینائی کر دیں, فوراً ڈینائی کر دیں. خواتین ایک غلط فہمی میں رہتی ہے کہ یہ وفاداری, ایمانداری, اور اس کی وجہ سے یہ جو ہے میں گناہگار ہوں گی, مجھے سب کچھ بتا دینا چاہیے. کیوں کہتا ہے یہ, کیوں گائیڈ لائن یہ ہے کہ مرد کی نفسیات یہ ہے کہ وہ کبھی نہیں بھولتا, کبھی نہیں بھولتا. مرد ایسی چیز ہوتا ہے کہ وہ اپنی بیوی کو 20 سال 30 سال تک اپنے سارے شہنشاہیت کے قصے, رونقوں کے قصے, آوارگی کے قصے, بہادری کے قصے بتاتا رہے گا. میں نے یوں کیا, میں نے یوں کیا, میں نے یوں کیا, اس کا بھی رشتہ آیا تھا, میرا اس کے ساتھ ہوا, میں یہاں گیا, میں وہاں گیا, میں فلانا گیا, میں وہاں گیا, کیونکہ اس کو یہ لگتا ہے کہ اب یہ کہیں تو جائے گی نہیں, میں بتاتا رہتا ہوں. اچھا اب عورت کو, اچھا ایک عورت کی نفسیات بھی سمجھ لیجیے. کرنٹ والی سے عورت کو بڑا کرنٹ لگتا ہے, کرنٹ والی سے اس عورت کو, کرنٹ والی سے مطلب جو اگر کوئی اگر ابھی ہے تو وہ قابل برداشت نہیں ہے, ماضی کی ہے تو چلے گی, تو چلے گی, ٹھیک ہے. یعنی وہ درگزر عورت کرنے کے لیے تیار ہے کہ اگر ماضی میں تھی اور ابھی نہیں ہے تو وہ چلے گی, ٹھیک ہے. ابھی اگر کوئی ہے تو کسی بھی حال میں نہیں چلے گی. عورت پریزنٹ کو شیئر نہیں کرنے کے لیے تیار ہے, چاہے کچھ ہو جائے. ایک دوسرے راستے کو برداشت کر لے گی لیکن یہ برداشت نہیں کرے گی وہ, تو وہ یہ عورت کی نفسیات ہے. اب مرد کیا کرتا ہے, جب یہ ساری اپنی 20 25 30 سال کی کہانی سنا لیتا ہے نا, تو اسے پوچھتا ہے تمہارے ساتھ بھی تو کچھ نہ کچھ ہوا ہوگا نا. اچھا اب عورت کی یہ بیوقوفی کہ 30 سال شادی کو ہو گئے, بچے بھی جوان ہو گئے, رشتے ہو گئے, اپنے گھر چلے گئے, اب کیا ہوگا. اس کا قصور صرف اتنا سا ہوگا کہ وہ یہ بتائے گی کہ میرا جو فلانا کزن ہے نا, اس نے میرا رشتہ بھیجا تھا. یہ ہے میکسیمم جو اس نے بتایا, میکسیمم ہے. بس وہاں سے اس کی زندگی کی بربادی کا آغاز شروع ہوگا. رائٹ, اوکے. تو یہاں سے جو ہے یہ آپ نے خود اپنے لیے کشتی میں سوراخ کر دیا. اب وہ اگر شادی کے اندر ظاہر فیملی کی شادی ہوگی, اس کا کزن ہوگا, اب وہ نظر بھی آئے گا, اس کے اندر جو میاں کا بخار ہوگا, اس کا جو موڈ چینج ہوگا. اب وہ جو تم یوں کیوں تیار ہو گئی تھی, تم یوں کیوں کھڑی ہوئی تھی, تم اس سے کیوں ہنس رہی تھی, وہ آئے ہی کیوں تھا. ٹھیک ہے. تو یہ کیونکہ عالیہ بھابھی کو بھی آئی تھنک جانا ہے, تو میں صرف یہ چاہوں گی کہ اس تھوڑے سے ٹائم کو یوٹیلائز کرتے ہوئے جن بھی چیزوں کو ہائی لائٹ کیا عمران بھائی نے, ایسے سوال جب عورت کو مطلب سننے ملے, ٹھیک ہے, اور اس کو پتہ ہے بچے بھی ہیں, گھر ہیں, ایک عورت کو کیا وتیرہ اپنانا چاہیے, پھر وہ کیا کرے, پھر ایسے مرد کے ساتھ اب اس نے گزارا بھی کرنا ہے, اب کشتی میں سوراخ ہو گیا, پانی بھر رہا ہے, اب وہ کیا کرے. عورت کے پاس اللہ تعالیٰ نے بہت خوبصورت چیز دی ہے, صبر, شکر, اور سب سے بڑھ کر سمجھداری, برداشت. اچھا. عورت جس دن آپ کے گھر میں بیٹے کو بھی بہت اچھا گروم کریں, لیکن عورت کو بہترین سمجھدار انسان بنائیے گا. عورت کے اندر بہت ساری کوالٹیز, ایبلٹیز وہ ہیں جو صرف عورت کے ہی اندر ہیں, ان کو آپ نکالیے. جس میں سب سے پہلے عورت کا جو کانفیڈنس ہے نا کہ تم ہو اور تمہاری حیثیت ہے اور تم ایک مکمل انسان ہو, آپ بھی اس کے اندر ڈالیے. خدا اللہ ایک ہی ہمارا, مرد کا بھی عورت کا بھی, لیکن ہم عورتیں کبھی کبھی غلطی یہ کرتی ہیں کہ وہ جو کہتے ہیں نا کہ سجدہ ہوتا تو شوہر کو ہوتا, سجدہ اللہ کو ہی ہے. تو اللہ ہی ہمارا رازق ہے, اللہ ہی ہمارا سب کچھ ہے, عزت, ذلت, زندگی, موت سب اللہ کے ہاتھ میں. تو جب ہر چیز اللہ کے ہاتھ میں, تو شوہر سے ہمارا رشتہ دنیا کے اعتبار سے اللہ نے بنایا ہے. اس کی ایک اپنی جگہ ہے, وہ سربراہ ہے, وہ سرپرست ہے, اس کو اسی مقام پر رکھیے. بہت اچھی بات کی ہے بھائی نے کہ بچیاں سب سے زیادہ غلط یہ کرتی ہیں کہ اپنے سارے راز, اور کبھی کبھی شو آف میں, کبھی کبھی ان بیچاریوں نے اتنا سب کیا بھی نہیں ہوتا ہے. جب مرد اپنی بہادری اور اپنی خوبصورتی کے قصے سناتا ہے نا, ایک مقابلہ بن جاتا ہے. اچھا تمہارے اتنے رشتے تھے, اتنی لڑکیاں تھیں, ہمارے پاس بھی اتنے رشتے تھے, ہمیں اتنے لوگ چاہتے تھے. خدارا سمجھدار بنی ہے, گھر ہوم میکر عورت ہے, مرد کما کر لاتا ہے, لیکن خصوصیات کوالٹیز عورت میں بہت ہیں. تو پلیز اپنی صلاحیتوں کو استعمال کیجئے, سمجھداری سے اپنے شوہر سے بھی اتنی بات کیجئے. جیسے ہم کہتے ہیں نا, غیر ضروری گفتگو انسان کو پھنساتی ہے, عورت بولتی بہت ہے. اگر آپ کو شک ہے, ٹھیک ہے, کہ ایسا کچھ ہو رہا ہے, تو کیا پوچھ لینا چاہیے, یہ بہتر ہوگا, یا خاموش رہنا چاہیے؟ بولنا اور ایموشنز کا اظہار کرنا سب سے مشکل ہوتا ہے. ایموشنز کی ورتھ نہیں ہوتی, ایکشن کی ورتھ ہوتی ہے. اوکے, اور ایکشن کے لیے تھوڑا ویٹ کرنا چاہیے کہ آپ, تھوڑا نہیں, بہت ویٹ کرنا چاہیے. جب تک آپ کو یقین نہ ہو جائے شک نہیں کیجئے گا. ٹھیک ہے, شک کو تو دل میں جگہ ہی نہیں دیجیے, کیونکہ اور اس میں پلیز
اور لوگوں کو شامل مت کیا کیجیے. گاسپس نہیں, ٹرپل ٹی کا فارمولا ذہن میں رکھیے گا. رائٹ. سو یا تو چھاپا مار لیجیے یا ریڈ ہینڈڈ پکڑ لیجیے, پھر ہی یہ ایکشن کام آ سکتا ہے. خیر یہ بڑا مشکل معاملہ ہے, لیکن اس کا حل کیا ہے یہ ہم انشاءاللہ عمران بھائی سے پوچھیں گے. عالیہ بھابھی تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ. عالیہ بھابھی ہمارے ساتھ موجود تھیں. اینڈ بریک لیتے ہیں اور ملیں گے آپ سے بریک کے بعد. جی اٹھا پاکستان. جی ناظرین, ایک بار پھر سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. شک کے حوالے سے ہم بات کریں. اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی مجھے تم سے محبت بہت ہے اور میں نہیں چاہتا یا میں نہیں چاہتی کہ تم مجھ سے دور چلے جاؤ, اس لیے میں تم پہ نظر رکھتی ہوں یا میں تم پہ شک کرتی ہوں. یہ جملہ, اس شک کو انڈر کارپٹ ڈال دیا جاتا ہے یہ کہہ کر کہ جی میں محبت ہے. اور کیا محبت یا نفرت میں انسان کو اس لیول تک چلے جانا چاہیے کہ آپ دوسرے کو مشکل میں ڈال دیں؟ اسپیشلی بہت ساری کالز اس حوالے سے آتی ہیں کہ خواتین کی یہ بڑی کمپلین ہوتی ہے کہ مرد بہت شک کرتے ہیں, جس کی وجہ سے ہم خود بھی اپنی زندگی نارمل نہیں گزار پا رہے. تو میں اب عمران بھائی سے یہ جانوں گی کہ ایسی کنڈیشن میں جب آپ ایسے رشتے میں بندھے ہوں جہاں سے نکلنا مشکل ہے, تو پھر ڈیل کیسے کیا جائے؟ عمران بھائی, اس طرح کے تعلقات کو آپ کیسے ڈیل کر سکتے ہیں؟ دیکھیے پہلے تو یہ وجوہات ہونا ضروری ہے, جانچنا بہت ضروری ہے کہ جو بھی شخص شکی مزاج ہوا ہے, چاہے خاتون ہے یا صاحب ہے, یہ ان کی وجوہات کیا ہوں گی. ٹھیک ہے. بچوں کی اگر ایسی فیملی سے براٹ اپ ہوا ہے کہ جہاں پہ ان کے اوپر کبھی بھروسہ نہیں کیا جاتا, سچ سچ بتاؤ امی کہاں گئے تھے, امی اسکول سے آ رہا ہوں, سچ سچ بتاؤ بھائی, بتا تو رہا, صبح کہاں پہ تھے, میں ہوم ورک کر رہا تھا, سچ سچ بتاؤ. اس کا مطلب ہے کہ پہلے دن سے اس بچے کو یہ بتایا گیا ہے کہ آپ سچ نہیں بولتے ہیں, اس لیے آپ کو ہمیشہ کاؤنٹر سوال کیا جاتا ہے. یعنی آپ ایک تیار کر رہے ہیں ایک شکی مزاج بچے کو, کیونکہ یہ بول کے کنڈیشن کر کے آپ اس کے اوپر. اچھا پھر کیا ہوتا ہے, کچھ ایویڈنسز بھی ایسے آ چکے ہوتے ہیں کہ کسی کے ساتھ واقعی دھوکہ ہو گیا, واقعی اس نے چوری کر دی, واقعی اس نے غلط بولا, واقعی اس نے غلط الزام لگا لیا, واقعی ایک چیٹنگ ہو گئی اس کے ساتھ, اب ایک ایویڈنس ہو گئی. تو اب اس جنرلائزیشن اس کی فریم میں, شک از اے فریم, فلٹر ہے یہ, اس فلٹر کی طرف ہر چیز چھن کے آئے گی تو اسی طرح آئے گی. کچھ اسی طرح کی جابس ہوتی ہیں, مطلب اس کی لائر کی جاب ہی یہی ہے, غلطیاں پکڑو. بہت سارے ڈاکٹرز کا فوکس یہ ہوتا ہے کہ یہ غلط کیا چیز ہے, خرابی کہاں ہے, بیماری کہاں ہے. ان کی جاب ہی یہی ہے. آڈیٹر کے ساتھ ایک زندگی عذاب ہے رہنا, کیونکہ اس کا کام ہی یہی ہے کہ وہ ساری جگہ کو کیا چیز آڈٹ کرتا ہے, غلطی پکڑو غلطی پکڑو غلطی پکڑو. بہت سارے جو نفسیات کے لوگ ہیں وہ بھی اس جیسے فوکس یہ کرتے ہیں کہ جی ماضی کے اندر غلطیاں کہاں ہوئی تھی, بجائے اس کے کہ مستقبل میں جانا کیسے ہے اور پھر ماضی کی طرف جو ہے وہ لے کے جائیں. تو اگر کسی کا جاب ہی یہی ہے, کسی کو شعبہ ہی یہی ہے, جو 8 سے 10 گھنٹے کام ہی اس کا یہی جو ہے وہ گزرتا ہے, انویسٹیگیشن ایجنسی میں کام کرتا ہے, پولیس میں کام کرتا ہے, رائٹ, اس کا تو کام ہی یہی ہے کہ اس نے شک کے اوپر جو ہے وہ دیکھنا ہے. وہ شخص ڈس ایسوسیٹ اگر اپنے آپ کو نہیں کر پاتا کہ جی وہ اس وقت گھر میں ہے, وہ آفس میں نہیں ہے, وہ جاب پہ نہیں ہے, تو ان کے لیے جو ہے یہ سب سے بڑا جو ہے وہ خاصا جو ہے وہ مسئلہ ہوتا ہے. تو ہم جب یہ کمیونیکیشن نہیں کر پاتے, اچھا آپ کو ایسے لوگوں کے لیے اپنے آپ کو اوپن کرنا پڑتا ہے. میں پارٹنرز کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کی بیوی, اچھا شکی مرد کے ساتھ گزارا کرنا بہت مشکل ہے. اگر کوئی, میں اپنی بچیوں کو یہ کہہ رہا ہوں, بیٹی والا ہوں اس لیے میں بار بار یہ بچیوں کو زیادہ امپاور کرتا ہوں, کہ اگر کوئی لڑکا آپ کے اوپر منگنی کے سے پہلے ہی شک شروع کر دیتا, خدا را اس کو خدا حافظ کہہ دے, اس کے ساتھ گزارا نہیں ہو سکتا. اچھا جب تک آپ ریلیشن شپ میں نہیں آئے ہوتے وہ بہت اچھا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. جیسے ہی اس کو یہ پتا ہوتا ہے کہ جی اب تو میرے نام کا اسٹیمپ لگنے والا ہے یا لگ گیا ہے, پھر وہ یہ کہتا ہے دیکھو میرا بہت بڑا ہلکا ہے سرکل ہے, اگر مجھے کہیں سے کوئی خبر پتہ چل گئی نا, میں تمہیں واپس تمہارے گھر بھیج دوں گا. تو وہی اعتماد تو ٹھیس تو وہیں ہو گئی نا. ہاں یہ جملہ بہت ہے نا, یا ہاتھ اٹھائے گا یا کچھ, وہی نہیں کہہ رہا نا, اعتماد اور بھروسہ تو وہیں کا وہیں ٹوٹ گیا نا, وہیں کا وہیں ٹوٹ گیا. تو ایسے شخص کے ساتھ اگر میں نے جیسے آپ کو کہا کہ اگر ایسے شخص کے ساتھ اب ایسا رشتے میں آ گئی ہیں کہ واپس نہیں جا سکتے, شادی ہو گئی, تو اب بچیوں کو اوپن ہونا پڑے گا. اوپن ان دا سینس کہ آپ کو اب زیادہ محتاط رہنا پڑے گا کہ آپ کی کوئی ایسی چیز جو ہے وہ انکلیئرڈ نہ ہو. دیکھیں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں, میں اگر باہر ہوں اور باہر کے حالات بہت خراب ہیں اور معاشی حالات بہت خراب ہیں, اور میں اپنے گھر میں جا کے اپنی بیوی کو جان بوجھ کے اس لیے نہیں بتاتا کہ وہ بیچاری وہ ایک ہوم میکر ہے, اس کو پریشان کرنے کی کیا ضرورت ہے, تو وہ شک کر سکتی ہے کہ دیکھو یار
मुझे बताया ही नहीं, मैंने पूछा भी लेकिन परेशान है लेकिन मुझे नहीं बता रहे, राइट। अच्छा, उसको ये नहीं पता कि मैं उसकी बेहतरी के लिए नहीं बता वो रहा, कॉज right? पॉजिटिव राइट, वो एक कॉज पॉजिटिव है, लेकिन वो उसके बदगुमानी भी हो सकती। लेकिन अगर इस तरह का कोई आपका पार्टनर है तो भाई फौरन बता दे, फौरन बता दें। ये अच्छे गुमान के चक्कर में जो है वो लेकिन ना ऐसे रखें। मर्दों का क्या किया जाए जो ये भी कहते हो कि दूध वाला आया था और सब्जी वाला गली में आता है तो तुम उससे सब्जी लेती हो तो तुम्हारा कोई चक्कर चल रहा है। अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह ताला हमें ऐसे लोगों से महफूज रखे। लेकिन जिस तरह से इमरान भाई ने कहा कि किसी भी ताल्लुक़ में जुड़ने से पहले अगर आपको ये एहसास हो जाए तो बनिस्बत इसके कि आप सारी ज़िंदगी आग में जलते रहें, आप एक फ्रंट फुट पर आकर डिसीजन लें और उससे ख़ुद को साइट पर करने की कोशिश करें। बट अगर रिलेशनशिप में हैं तो फिर आप खामोश रह के चीज़ों को मैनेज करने की कोशिश करें। इमरान भाई बहुत बहुत शुक्रिया आप आए। एंड मैं ब्रेक लूँगी और ब्रेक के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे अपनी बेहतरीन प्रोडक्ट्स के साथ आप सबके अपने दी साहिर लोधी। हमारे साथ रहिएगा जी उठा पाकिस्तान। वंस अगेन वेलकम बैक। जी उठा पाकिस्तान में आपको खुश आमदीद कहते हैं और इस सेगमेंट में मेरे साथ मौजूद हैं अपनी बेहतरीन प्रोडक्ट्स के साथ जिसके सब इस वक्त जो है वो दीवाने हो चुके हैं। मैं पर्सनली बहुत फ़ैन हूँ इनकी प्रोडक्ट्स की। अमोर इनकी प्रोडक्ट्स हैं और हमारे साथ मौजूद हैं आपके अपने फेवरेट दी साहिर लोधी। अस्सलाम वालेकुम। हाउ आर यू, कैसी हैं आप? ठीक आई एम हैं? गुड, हाउ आर यू? थैंक यू फॉर इनवाइटिंग अस अगेन, बहुत बहुत शुक्रिया। यू बहुत बहुत वेलकम, शुक्रिया। आते रहा कीजिए। ओह थैंक यू, फॉर श्योर जी टीवी से रिश्ता है आपसे तो माशाल्लाह। डेफिनेटली। अच्छा, एंड स्टार्ट करेंगे हम सारी प्रोडक्ट्स के बारे में आपको बताएंगे। बहुत अच्छी प्रोडक्ट्स हैं और मैं ये सिर्फ कह नहीं रही, मेरे घर में खुद ये इस्तेमाल हो रही हैं। मैं, मेरा भाई, मेरी सिस्टर, एवरीबॉडी इज़ यूजिंग दीज प्रोडक्ट्स। सो नंबर मौजूद है स्क्रीन पर। कुछ चीज़ें जो न्यू भी हैं शायद के पास वो भी वो आपको बताएंगे। इन नंबर पर कॉल करके आप ऑर्डर कर सकते हैं जी टीवी के प्लेटफॉर्म से। आपको सबसे अच्छी बात ये कि बहुत अच्छा डिस्काउंट ऑफर होने जा रहा है। शायद इसके लिए मैं और मेरी टीम आपकी शुक्रगुजार हैं very much. कि आप लोग अच्छा डिस्काउंट ऑफर कर रहे हैं हमारे प्लेटफॉर्म थैंक से। यू सो वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपको ये बता दूं कि आज एक चीज़ जो मुझे बहुत अच्छी लगती है, मुझे भी लगती है। दैट्स दिस, ये आप देख Yes. सकते हैं, दैट इज इजिप्शियन गोल्ड। एक्चुअली हुआ क्या था कि मैंने इसकी थोड़ी सी विस्कोसिटी कम की है और इसको थोड़ा सा पहले वो मोरक्कन फार्मूला था, दिस इज इजिप्शियन फार्मूला। बिकॉज गोल्ड की जब बात आती है तो इजिप्ट ही जहन के अंदर आता है। Yes. और स्किन की बात आती है तो भी इजिप्ट ही जहन के अंदर आता है। तो एक बहुत बड़ी मलिका थी, उनका नाम नेफरेटिनी था, ये कहानी है उनकी, और वो अपनी स्किन के लिए गोल्ड को बहुत इस्तेमाल करती थी। तो हमने वही फार्मूला लिया है, इसमें मुख्तलिफ ऑयल्स हमने शामिल किए हैं और इसको एक नया हमने वो दिया, इसकी विस्कोसिटी हमने कम की है, ये ज़्यादा जल्दी जज्ब हो जाता है एंड इट्स रियली रियली इफेक्टिव। मतलब ये जो इजिप्शियन गोल्ड है, ये गोल्ड सीरम जो है ये कमाल है, ये कमाल है। मतलब पहले भी बहुत अच्छा था लेकिन दिस इज इवन बेटर, ये हमने उससे भी ज़्यादा बेहतर करके पेश किया है। तो व्हाट वी हैव डन इज़ कि अगर वैसे आप हमसे लेते हैं तो 5,000, लेकिन अगर आप इस प्लेटफॉर्म के थ्रू लेते हैं तो इट्स 1,800। 1,800 आपने कॉल करना है, अभी आपने कॉल करना है, नंबर आपके पास स्क्रीन पे होगा, इट्स फॉर 1,800 और आप सिर्फ मेंशन कीजिए जी उठा पाकिस्तान के अंदर हमने देखा है और आपको पता चल जाएगा। अभी आप कॉल कर सकते हैं। इसमें आपको तो ये 5,000 का है, 5,000 का है, जो अभी इस वक्त कॉल करने पर आपको ओनली 1,800 का मिल रहा है। तो आप इससे अच्छी और ऑफर आपको क्या मिल सकती है? सीरियसली, थैंक यू। एब्सोल्युटली। मैं आपको छोटी सी एक बात बताऊं, ये प्रोडक्ट्स ऐसी होती हैं जो इंसान यूज़ करता है और इसके बाद भूल जाता है बिकॉज ये शायद उसके जहन में नहीं आती। बट ये वो ऑयल है जिसकी वजह से मैं अब चलने लगा हूँ, मैं अब चलता हूँ, फिरता हूँ। आपको मैं बता रहा हूँ, इससे बेहतर पेन रिलीफ ऑयल आपको नहीं मिल सकता। बहुत थोड़ा सा इस्तेमाल होता है, आप इसको अपने हाथ पे ले लें, ऐसे रब करेंगे तो हल्का सा आपको एहसास होगा कि आपका हाथ गर्म हो गया। जिस जगह भी आपको, अब फर्ज कीजिए घुटना है या शोल्डर्स है या कहीं है या पेन है, सर्दियों में पेन बहुत होता है, जोड़ों का दर्द बहुत ज़्यादा होता है। आपने हल्के से 2 इस तरह से किए और इसके बाद उसको हल्का सा रब कर दिया, 5 मिनट के रब के बाद आपने इसको छोड़ दिया, ठीक है, खुद ब खुद हीट जनरेट होती है। अच्छा, बहुत ज्यादा इसको मसाज नहीं करना, ये अपना काम खुद करेगा, बस आपने स्प्रे करना है। 5 मिनट्स, स्प्रे तो नहीं है ये, इसके अंदर ऑयल निकलेगा। 5 मिनट्स, 5 मिनट के अंदर अंदर पेन इज गॉन, completely gone, completely evaporated. राइट, तो ये आप अपने घर के बड़ों के लिए भी और अपने लिए भी मंगवा सकते हैं बिकॉज सर्दियों में पुरानी चोटें हों, अल्लाह ना करे कभी फ्रैक्चर हुआ हो, सो ये आपको पेन रहते हैं तो ये आप ज़रूर मंगवाइए। आजमाइश शर्त है, नंबर स्क्रीन पर हैं, ऑर्डर कीजिए और इंशाल्लाह जब आपको पसंद आएगा तो आप दोबारा ज़रूर ऑर्डर करेंगे। इसका प्राइस बता दीजिए। इसका 1200 प्राइस। वैसे अगैन ये
ऐसी प्रोडक्ट्स होती हैं जो बहुत एक्सपेंसिव होती हैं, अगर आप लेने जाएं मार्केट के अंदर या अगर आप बाहर के ब्रांड्स का कोई भी लेते हैं तो वो दैट्स ओवर 5,000 4,000 6,000 बिकॉज ये पेन रिलीफ होता है और इमीडिएट इंस्टेंट पेन रिलीफ है। तो हमारे पास ये 1200 का आप अभी कॉल कर सकते हैं, अभी ले सकते हैं। ये आपके घर में होना, अमोर प्रो का आपके घर में होना बहुत जरूरी है, राइट। अच्छा, दिस इज समथिंग दैट आई रियली लाइक एंड लव एंड दिस इज आवर गोल्ड क्रीम। और सना आपको तो पसंद है ही ये। बिल्कुल, और ये मेकअप ये ऑलमोस्ट आपको वो वाला मेकअप लुक दे देती है जो आपको फ्लॉलेस स्किन का चाहिए। मैं आपको सिर्फ एक बात बताना चाहता हूँ कि ये मेरा 30 सेकंड्स चैलेंज होता है जो मैं हमेशा कहता हूँ लोगों से, और ये 30 सेकंड से पहले ही पूरा हो जाता है। पूरा हो जाता है, एग्जैक्टली पूरा हो जाता है। देखें मैंने ये लिए और मैंने यहाँ पर अपने हाथों पे लगा लिए, देख लीजिएगा, दोनों हाथ मेरे देख लीजिएगा, और इस पे मैं रब करना शुरू करता हूँ एंड यू विल नो कि कितनी जल्दी ये खत्म हो जाता है। ये 30 सेकंड्स के अंदर अंदर ही आपको, तो खैर मैंने यहाँ भी लगा लिया तो आपको बहुत ज्यादा पता नहीं चलेगा, बट यहाँ मैंने बहुत कम लिया था, यहाँ मैंने ज्यादा लिया, राइट। और आपको और ये बड़ा इंस्टेंट जो है ना वो एब्जॉर्ब हो जाता है आपके स्किन में आराम से। ये देखिए, राइट, ये इंस्टेंट डिफरेंस है आपका, इंस्टेंट डिफरेंस है। ये देखिए, ये जो मेरी घड़ी वाला हाथ है इस पे लगाया हुआ इंस्टेंट डिफरेंस है, राइट। अच्छा, और ये ऐसा नहीं है कि लगाने के बाद सिर्फ रिजल्ट आ जाएगा, ये आपके स्किन को हील भी करेगा और स्लोली ग्रेजुअली आपके स्किन का कलर, यस डेफिनेटली, मुझे तो उसके रिजल्ट्स का अंदाजा मजे की बात है, अपने यहाँ से यहाँ तक बहुत थोड़ा लगता है, मैंने ज्यादा लगाया, बहुत थोड़ा लगता है, और मजे की बात ये परमानेंटली आपकी स्किन को बेहतर करता रहता है। आपको ब्राइटनेस देता है, फ्रेग्रेंस इसकी बहुत अच्छी है, वनीला की फ्रेग्रेंस है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। ब्राइट करता है आपकी स्किन को, आपकी स्किन के पोर्स हैं उनको टाइट कर देता है, आपको रिंकल फ्री भी करता है। लेकिन सबसे बड़ी बात ये है, सबसे बड़ी बात ये है कि ये आप लगाते ही इंस्टेंटली आपका कलर जो है वो बेहतर हो जाता है, आप फ्रेश हो जाते हैं। अच्छा, पोर्स टाइट करने की या स्किन टाइट करने की बात आई तो साहिर के पास बेहतरीन स्क्रब्स हैं एंड मास्क हैं डिफरेंट जिनको आप एंजॉय करते हैं। अच्छा, ना ये मैं बोर हो गई, मैं ये बिल्कुल यूज कर रही हूँ, मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया। इट इज अमेजिंग, ये राइस स्क्रब है और ये मेरा बहुत फेवरेट है बिकॉज़ मुझे ऐसे लगता है, और इसको बहुत ज्यादा मसाज की भी जरूरत नहीं है, जस्ट अ मिनट जस्ट दैट्स इट। और हफ्ते में आपने 2 मरतबा इस्तेमाल करना है, जब आप शावर ले रहे हैं या अपना मुंह धो रहे हैं तो आपने 2 मरतबा इस्तेमाल करना है, सिर्फ 2 मरतबा आपने वॉश करना है पूरे हफ्ते के अंदर। और इसके बाद आप इसके साथ साथ ये राइस सीरम जो है वो अप्लाई कर सकते हैं एंड दिस राइस सीरम इज अमेजिंग। मतलब ये आप स्क्रब के साथ, हमारे स्क्रब के साथ आप ये राइस सीरम जो इस्तेमाल कर सकते हैं एंड दिस इज अमेजिंग। ये आप अगर इस कॉम्बिनेशन के साथ इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। रात को आपने क्रीम लगा ली, सुबह उठ के आपने स्क्रब कर लिया और आपने राइस सीरम के साथ इस्तेमाल किया, इट्स रियली रियली ओके। तो ये राइस सीरम जो है ये आप इसको आपने यूज़ करना है आप डे में। अच्छा, नॉर्मली लोगों का होता है कि सीरम्स लगा के आप डे लाइट में जा सकते हैं या नहीं, तो आप यूजुअली इसको वेयर कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस सीरम के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं, आप बिल्कुल जा सकते हैं। जो हमारी नाइट क्रीम है या गोल्ड क्रीम है, जो प्लैटिनम गोल्ड की बात है, मैं कोशिश आप ये कीजिए कि कम से कम 20 से 25 मिनट तक सनलाइट में ना जाएं, या फिर रात को लगा लें। रात को लगा के क्योंकि आपकी स्किन को ब्रीदिंग का चांस मिल जाएगा एंड इट्स गोइंग टू बी रियली रियली गुड, बहुत अच्छी हो जाएगी। अच्छा साहिर, अपनी बीबी क्रीम भी बताइए बिकॉज इसके रिजल्ट्स भी बहुत अच्छे हैं। मैं आपको गारंटी कहता हूँ कि ये किसी भी दुनिया की, अच्छा ये आपने बहुत ज्यादा निकाल हाँ, ये मैंने बहुत ज्यादा, क्योंकि आई थॉट कि मैं सबको बताऊं कि सिंगल पंप लेना है, लेकिन इसका सिंगल पंप भी जो है वो बहुत ज़्यादा है। सो आपने इस तरह से लेकर अपनी स्किन पर जस्ट डॉट डॉट लगा लें, ये आपको देख रहे होंगे और आप अब देखें अभी से, दिस इज सो नाइस। और बस आपने फिंगर से इसको, आपकी स्किन इतनी स्मूथ हो जाएगी इस बीबी क्रीम से। लुक एट दैट, लुक एट दैट, लुक एट द डिफरेंस। आपकी कवरेज देखिए, ये देखिए आप, ये मेरा हाथ है, शर्मिंदगी के साथ मैं दिखा रही हूँ आपको, और ये इंस्टेंट है। मैंने कुछ नहीं किया, ना मैंने ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ किया है, ना मैंने कुछ किया है, बस मैंने हल्की फिंगर से, सॉफ्ट हैंड से मैंने इसको अप्लाई कर दिया। फील कैसी मुझे बताइए? बहुत अच्छी फील है, वेरी नाइस। You go back about 10 years, 10 साल आप पीछे चले जाते हैं लगाते ही, it gives you so much coverage। आप अपना वो हाथ देखिए, वो हाथ देखिए, Exactly। और इसका केकी लुक नहीं है, आप इसको लगा के इजीली, वरना नॉर्मली थोड़ी देर बाद जो है वो बेस फटने लग जाती है, ये कंप्लेन होती है, बट इसकी लास्टिंग भी अच्छी है। एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। ये आपको बहुत, अगर आप उतारेंगे तो ये उतरेगी 24 घंटे तक तो कहीं भी नहीं जा रही, इट्स नॉट गोइंग एनीवेयर, इट्स इजी टू क्लीन। मैं रिकमेंड करता हूँ तमाम लोगों को कि एक बार वो हमारा ये जो एलो सीरम है ये जरूर ट्राई करें। दिस इज हेवन, लिटरली दिस इज हेवन। व्हेन आई से दिस हेवन, डू नॉट मीन दिस इज फ्रॉम हेवन और हेवन,
اس کا مطلب یہ کہ بہت کمال ہے، یہ بہت کمال ہے. اس کو آپ استعمال کیجئے، یہ آپ کی اسکن کو لفٹ بھی دیتا ہے، ٹائٹ بھی کرتا ہے. آرگینک ایلو ویرا شامل ہے. اور اس کو یوز کیسے کرنا ہے؟ بہت سمپل ہے. اس کے 2 یا 4 آپ اس طرح سے کر کے نکالیں اپنے چہرے پہ، یہاں سے یہاں تک لگا لیں، پھر اس کے بعد میجک دیکھیے کہ لوگ آپ سے کہتے کیا ہیں. اوکے، اس کو نائٹ میں یوز کرنا ہے یا ڈے میں؟ کبھی بھی کسی بھی وقت استعمال کریں آپ. یہ ایلو ویرا ہے، اس کو آپ کسی بھی وقت استعمال کریں. 100% آرگینک ایلو ویرا ہے. اس کی اسمیل بہت اچھی ہے. پیپل آر گوئنگ ٹو آسک یو کہ آپ نے کیا کیا اپنے چہرے کے ساتھ. اٹس امیزنگ، اٹس امیزنگ. آپ ضرور یہ پروڈکٹ استعمال کریں. ویسے اگر آپ یہ لیتے ہیں تو دس از فار 3000، لیکن اگر ہم سے لیتے ہیں، آپ کے پروگرام کی توسط سے لیتے ہیں تو دس از فار 1500. ان سے کہیے گا کہ مجھے آرگینک ایلو ویرا یا ایلو چاہیے. ایلو چاہیے، ٹھیک ہے. اور جی ٹی وی کے پلیٹ فارم سے میں آپ کو کال کر رہی ہوں. اونلی فار جی ٹی وی. اونلی فار جی ٹی وی. یہ دیکھیں، اس سے اچھی آفر آپ کو نہیں مل سکتی. تو نمبرز موجود ہیں، کال کیجیے. اچھا، بیکاز ونٹرز ہیں اینڈ آئی نو کہ بہت ساری کالز آتی ہیں، بالوں کے مسئلے بہت زیادہ ہیں. تو ساحر کی بیسٹ پروڈکٹس ہیں. ہیئر لاس ہو، گنجپن ہو، بالچر ہو، ساحر پلیز بتائیے. میں آپ کو بتاؤں، دیکھیں سب سے بڑی بات یہ، جب ہم نے شروع کیا تھا تو یہ ہمارا پرائم شیمپو تھا. اوکے. اور اب بھی آج بھی ہمارا پرائم شیمپو ہے. یہ شیمپو کرتا کیا ہے؟ یہ ہمارا جو امور کا شیمپو ہے، یہ آپ کے بالوں کو گرنے سے روکتا ہے، آپ کے بالوں کو گھنا کرتا ہے، آپ کی ری گروتھ بہت زیادہ کرتا ہے اور صاف کرتا ہے. کمال شیمپو، یہ بہترین شیمپو ہے. پہلے دن کے استعمال کے بعد سے آپ کے بال بڑھنا بھی شروع ہو جاتے ہیں، گرنا بند بھی ہو جاتے ہیں، اور آپ کی لک بھی بہت گھنی ہو جاتی ہے. اچھا، اس کے بعد مجھے لوگوں نے کہا کہ ساحر بھائی کچھ ایسا کیجئے کہ ڈیپ کلینزنگ بھی آئے، اسکیلپ پراپرلی صاف ہو جائے. تو اس میں ہم نے پھر امور بلو جو تھا اس کو نکالا. اچھا، آپ کو پتا جن ہوگا کو ڈینڈرف ہے ان کے لیے امور بلو از بیسٹ نا، کیونکہ پراپر اچھا یہ بھی اینٹی ڈینڈرف ہے، یہ بھی، بٹ امور بلو از امیزنگ امیزنگ. اچھا، اینڈ کلر ٹریٹڈ ہیئر کے لیے بھی یہ دونوں یوز کر سکتے ہیں. بوتھ آف دم. کلر ٹریٹڈ تو آپ دونوں، سینسیٹیو بالوں کے لیے تو دونوں شیمپوز ہیں. رائٹ. اچھا، جب امور بلو ہم نے نکالا تو لوگوں نے کہا کہ کیا یہ بالوں کو تھکنس دے گا؟ میں نے کہا ہاں دے گا. تو یہ یقین نہیں آتا تھا کہ ڈیپ کلینزنگ شیمپو نارملی تھکنس نہیں دیتا، لیکن نہ صرف یہ بالوں کو گرنے سے روکتا ہے بلکہ یہ آپ کو تھکنس بھی دیتا ہے، اینٹی ڈینڈرف بھی ہے یہ. تو اٹس این امیزنگ کمبینیشن. 2 دن آپ اسے استعمال کریں، 5 دن آپ اسے استعمال کریں، بیوٹیفل. اچھا، پھر اس کے بعد ہم سے لوگوں نے کہا کہ صاحب یہ باٹل جلدی ختم ہو جاتی ہیں، اب کیا کریں؟ یہ 1200 کی ایک باٹل ہے، کیونکہ اس میں جو چیزیں شامل ہیں اس میں یہ بالوں کو گرنے سے روکتا ہے. اینڈ دا بیسٹ تھنگ از کہ آپ کے فیملی کا ہر ممبر اسے یوز کر سکتا ہے. ورنہ یہ ہوتا ہے کہ جی اس کے کلر ٹریٹڈ ہیں، اس کے بال گرے ہیں، تو الگ الگ شیمپوز کی ضرورت ہوتی ہے. تو دس از 1 باٹل جو آپ کی پوری فیملی یوز کر سکتی ہے. اچھا، اس کے بعد ہم نے اس کا فیملی پیک جو ہے وہ نکال دیا. اوکے، لولی. اب یہ آپ کی پوری فیملی استعمال کر سکتی ہے. ویسے اگر آپ ہم سے لیتے ہیں تو یہ بہت ایکسپینسو ہو جاتا ہے، بہت ایکسپینسو ہو جاتا ہے، لیکن اگر آپ آج ہم سے لیں گے تو یہ 2400 کی باٹل 1800 کی ہے. اوکے، نائس. 24 اور یہ 1800 اور یہ فیملی پیک ہے، آرام سے ایک منتھ آرام سے آپ کا 1.5 مہینہ 2 مہینہ نہیں. اچھا، یہ استعمال بہت کم ہوتا ہے، بہت زیادہ استعمال نہیں ہوتا، تو یاد رکھیے گا. اور یہ تو آپ کرتی ہفتے میں 2 بار استعمال ہے. تو اگر آپ یہ دونوں شیمپو لے لیتے ہیں، اٹس امیزنگ فار آل یور. اور اس کا پرائس 1800 ایچ ہے. تو آپ یہ آرڈر کر سکتے ہیں. اچھا، اس کے ساتھ جو کمبینیشن ہے وہ بڑا کمال ہے. وہ لوگ جن کے بال گرتے ہیں اور بہت زیادہ گرتے ہیں، مائلڈ سے میڈیم ہیئر لاس ہے جن کا، تو وہ یہ امور کا جو سلک ہیئر آئل ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں. امور سلک ہیئر آئل، ان کو کہ یہ امور سلک دے دیں تو وہ آپ کو دے دیں گے. وہ اس کمبینیشن کے ساتھ استعمال کریں اور یہ ہفتے میں 3 بار آپ کو لگانا ہے. اس کی کیا پرائز ہے؟ اس کی 1200. اور یہ شیمپو 1800 کا ہے. تو 3000 کا آپ کو یہ ایک کمپلیٹ ہیئر سولوشن ہے جس میں فیملی پیک آپ کے پاس شیمپو ہے. اور یہ باٹل بھی کافی اچھی، آلموسٹ آپ 2 مہینے یوز کر سکتے ہیں. 3 to 4 months. 3 to 4 months. آپ کو ہفتے میں 3 بار لگانا ہے، تھوڑا تھوڑا سا لگانا ہے. اور روٹس میں، روٹس ہی میں لگتا ہے آئل کبھی بالوں میں نہیں لگتا، روٹس کے اندر لگتا ہے. یہ بات یاد رکھیے گا. اچھا، ایک چیز میں اور دکھانا چاہتا ہوں جو ہماری پہچان ہے اور میرے خیال میں اس سے بہتر چیز کوئی بھی نہیں ہے، وہ یہ ہیئر سیرم ہے. اوکے، یہ 7 ڈراپس آپ کو استعمال کرنے ہیں. اس کی پیکنگ ہی بتاتی ہے کہ یہ کچھ خاص ہے. گولڈ سے میں obsessed ہوں. یہ دیکھیے گا، 1 2 3 4 5 6 7 7 آپ کو ڈراپس استعمال کرنے ہیں. اور یہ آپ کے گنجپن کا علاج ہے. آپ کا اگر ہیئر لاس ہو رہا ہے اور دنیا کی کسی چیز سے نہیں رک رہا، کسی بھی چیز سے نہیں رک رہا، آپ یہاں سے گنجے ہو چکے ہیں، یہاں پر آپ کے بال نہیں ہیں، یا ہو آپ خواتین کے لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کے بالوں کی بہت تھننگ بہت زیادہ ہو گئی ہے اور آپ کے بال اس طرح سے خواتین کے فرنٹ سے یہاں سے سائڈ سے پرابلم ہو جاتا ہے، آپ یہ لگا سکتے ہیں. ویسے تو یہ سلک امور آئل جو ہے یہ بھی کام کرے گا اور ہمارا شیمپو تو ویسے ہی کام کرتا ہے، لیکن آپ ان دونوں کے کمبینیشن کے ساتھ اگر لگاتے ہیں یا اس کو الون بھی اگر لگاتے ہیں تو اٹس انبلیویبل. اسی کی پرائس جو ہے اگر آپ باہر جاتے ہیں اور مارکیٹ سے، اچھا اگر کسی کی آئی برو کا یا شیو کا پرابلم ہے، بیئرڈ کا پرابلم ہے، 100% آرگینک ہے. آرگینک ہے، اس کے اندر کوئی کیمیکل نہیں ہے، 100% آرگینک ہے. کمبینیشن آئل کے ساتھ ہے یہ.
100% ऑर्गेनिक है, और सबसे बड़ी बात ये 1 हफ्ते में हल्का हल्का धुआं आने लगता है और 15 दिन में उससे ज्यादा आता है। लेकिन देखिए कोई शख्स जो आपको ये कहेगा 1 दिन में नहीं होता, ये आपको सही रिजल्ट्स मिलते हैं 6 से 8 वीक के अंदर, ठीक है। और ये 1 बॉटल काफी होती है। राइट, लेकिन आप जब लगाया आईब्रो पे तो कोशिश कीजिएगा कि आई में ना ये जाए, ठीक है, इस चीज का ख्याल रखिएगा। बट आप आईब्रो पे भी रात में यूज करके, बिल्कुल, और आईब्रो पे आपने एक ही कतरा लगाना, 7 ड्रॉप्स नहीं लगाने। Yes. 7 ड्रॉप्स मैं पूरी स्कैल्प के लिए और खवातीन के बालों के लिए बोल रहा हूँ, मर्दों के लिए तो 3-4 कतरे भी बहुत काफी हैं। जिस जगह आपने लगाना है आपने उस जगह मसाज कर देना और उसने आपने उसको छोड़ देना, लेकिन लगाना डेली है। डेली अच्छा देखिए, बाहर जो चीजें मिलती हैं जिनसे अच्छा, अगर कोई ये यूज करे तो आप उनको कौन सा शैम्पू रेकमेंड करेंगे? दोनों में से कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप ब्लू ले लें या नॉर्मल ले लें, दोनों में से कोई भी शैम्पू इस्तेमाल कर लें, आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका बहुत ज्यादा हेयर लॉस है तो शैम्पू के साथ इसको जरूर इस्तेमाल करें। ओके, और जब इंशाल्लाह वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए तो फिर ये वाला जो ऑयल है इसको फिर आप अपनी रूटीन में यूज करते हुए आप कर सकते हैं। बिकॉज अच्छा वैसे ये जब हो जाएगा ना तो फिर आपके बाल गिरेंगे नहीं। 2.5 महीने के बाद इट विल मेक श्योर कि आपके बाल हमेशा के लिए नॉर्मली साइर होता ये है कि प्रोडक्ट्स यूज करते रहो तो प्रॉब्लम सॉल्व होता है, उसके बाद दोबारा से शुरू हो जाता है। देखिए फिर फायदा नहीं है, फायदा नहीं है, फायदा बिकॉज ये ऑर्गेनिक है। देखिए अगर आपने हमारी प्रोडक्ट्स यूज करनी है तो ये सारी उम्र के लिए अगर आपको यूज करना है तो फिर इस प्रोडक्ट में कुछ नहीं है। फिर इसके इंग्रेडिएंट ऐसा होगा जो आप लगाते रहेंगे तो रहेंगे, नहीं लगाएंगे तो नहीं। ये तो आपका सोल्यूशन है। राइट, हम आपको सोल्यूशन दे रहे हैं। ये बहुत अच्छी चीज है कि आप लोग इस तरह से सोच रहे हैं। एब्सोल्युटली। देखिए मैंने 15-18 साल अपने बालों को महफूज रखने के लिए सब कुछ किया है। एक गोली खाता रहा प्रोपेशिया की 15 साल, फिर मिनॉक्सिडिल लगाता रहा 15 साल, 18 साल मैंने लगाई मिनॉक्सिडिल। फिर उसके बाद मुझे एहसास हुआ कि नहीं, दिस इज नॉट व्हाट आई एम गोइंग टू डू। आई एम गोइंग टू मेक श्योर कि मैं कुछ ऐसी चीज लाऊं जो परमानेंट। राइट, तो वो लोग जो पीआरपी कराने का सोच रहे हैं या हेयर ट्रांसप्लांट की तरफ जा रहे हैं, इट्स योर चॉइस। बट उससे पहले मैं आप लोगों को जरूर कहूंगी कि एक बार ट्राई करके देख लें। एंड जीटीवी के प्लेटफॉर्म से तो आपको डिस्काउंट भी मिल रहा है। साइज का प्राइस है 5000, लेकिन अगर जीटीवी वाले कॉल करते हैं, जीटीवी के प्लेटफॉर्म से कॉल करते हैं तो 1800। ओके, कितना अच्छा। देखिए मैंने मार्जिन्स नहीं रखे हैं प्रॉफिट्स के, बहुत थोड़े मार्जिन्स हैं, बट मैं चाहता हूँ प्रोडक्ट, और यही वजह है कि अमोर बहुत तेजी से ग्रो किया है माशाल्लाह। तमाम लोग इसको इस्तेमाल करें, मुझे बताएं, अपना फीडबैक दें कि हम, और अगर कहीं हम इम्प्रूव कर सकते हैं तो हम इम्प्रूव भी करेंगे। हमारे पास 2 डॉक्टर्स ऑन बोर्ड होते हैं जो आपकी कंसल्टेंसी करते हैं वहीं पर। आप अभी कॉल करें, आपकी डॉक्टर से बात हो जाएगी। कोई भी प्रॉब्लम हो, हमारे जो कंसल्टेंट्स होते हैं जो आपका फ़ोन सुनते हैं, वो इतने तरबियत याफ्ता होते हैं, इतने ट्रेंड होते हैं दैट वो आपकी प्रॉब्लम को समझ के आपको कॉल करते हैं। हम रिस्पॉन्स में बहुत अच्छे हैं। अगर आप हमारी वेबसाइट पे जाते हैं amorebeauty.com पे अगर जाते हैं तो हम आपको रिस्पॉन्ड करते हैं विदिन अ मिनट, विदिन 15-20 मिनट्स, हाफ एन आवर हम आपको रिस्पॉन्ड करते हैं। तो प्लीज़ मेक श्योर दैट यू डू गेट दिस, बिकॉज दिस इज अमेजिंग। लवली। सो चाहे आपको वज़न कम करना है, आपको दर्द में सुकून चाहिए, आपके बालों का मसला है या आपकी स्किन का इशू है, तमाम तरह आपकी सेहत से लेके आपकी खूबसूरती के राज अमोर में छुपे हुए हैं। आप कॉल कीजिए। इन केस जिस तरह कोई चीज़ अगर प्रोग्राम में रह भी गई हो तो आप इन नंबर्स पर कॉल करेंगे तो आप अपना प्रॉब्लम डिस्कस कर लीजिएगा। वो आपको बता देंगे कि ये प्रोडक्ट जो है इसको आप इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड जीटीवी के प्लेटफॉर्म से आपको बहुत अच्छे डिस्काउंट मिल रहे हैं, तो ज़रूर जब तक आजमाएंगे नहीं तो आपको पता कैसे चलेगा कि अमोर बेस्ट प्रोडक्ट है। थैंक यू सो मच साहिर, बहुत बहुत शुक्रिया। एंड इसी तरह काम करते रहें। एंड ये काम रुका नहीं, अभी भी ये हर प्रोडक्ट को और बेहतर से बेहतर करने की कोशिशों में है ये और इनकी टीम। अपना फीडबैक शेयर कीजिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। जाते जाते एक आवाज़ एक नारा, पाकिस्तान जिंदाबाद।